अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अल्लाह के रसूल ने जब मुशरिकीन मक्का को इस्लाम की दावत दी तो कुर्बे क़यामत का हाल बयान करते हुए फरमाया कि अल्लाह एक बार फिर से तुम्हें क़यामत के रोज़ कब्रों से ज़िंदा करेगा और दुनिया के तमाम लोग इसके सामने पेश होंगे। लेकिन काफिरों ने मजाक उड़ाया कि क्या तुम्हारा अल्लाह बोसीदा हो जाने वाली हड्डियों को फिर से कब्रों से ज़िंदा करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो एक बार पैदा करने पर कादिर है वो दोबारा भी तुम्हारी हड्डियों को इकट्ठा करके ज़िंदा करेगा और सब के सब लोग उसके हजूर पेश किए जाएंगे। यानी जब रब करीम ने इस कायनात को पैदा फरमाया तो एक वक्त मुअय्यन पर इसका खात्मा भी लिख दिया और आज 1400 साल के बाद साइंस भी ये कहती है कि हमारी ये कायनात एक धमाके से फटकर बनी, जिसे बिग बैंग थ्योरी कहते हैं। और हमारी ये कायनात उस वक्त से मुसलसल फैल रही है जैसे फ़र्ज़ करें कि गुब्बारे के अंदर मुसलसल हवा भरते जाएं, यानी उसे फैलाते जाएं, तो एक हद के बाद वो जाकर फट जाएगा। इसी तरह से इस कायनात ने भी एक हद के फैलाव के बाद वापसी का सफ़र शुरू करना है और फिर हर चीज़ वैसे ही एक नुक्ते या नथिंग पॉइंट के अंदर फिर से समा जाएगी जैसे इसका आगाज़ हुआ। क़यामत का ये मंजर कैसा होगा ये समझने के लिए इतना ही काफ़ी है कि हाल ही में साइंटिस्ट को ज़ेरे समंदर यानी दुनिया के सबसे बड़े समंदर बहरुल कायल के नीचे एक ऐसा आतिशफ़िशां पहाड़ मिला है जो पिछले 150 मिलियन सालों से अब तक सो रहा है। ये पूरे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा आतिशफ़िशां पहाड़ है, सिर्फ ज़मीन का नहीं, और ये अकेला पूरी इंसानियत को सफ़ाई हस्ती से मिटाने की सलाहियत रखता है। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म के मुंतज़िर खड़े हैं कि कब कायनात के खात्मे या क़यामत का हुक्म मिले और वो सुर फूंके। और जब अल्लाह का हुक्म मिलेगा तो अपने हाथ में मौजूद उस ट्रम्पेट को वो एक बार बजाएंगे, जिसके बाद दुनिया के तमाम इंसान मर जाएंगे, हर चीज़ फना हो जाएगी। इसके बाद वो इसे दोबारा बजाएंगे, जिसके बाद लोग फिर से ज़िंदा होंगे, अपनी कब्रों से उठकर खड़े होंगे और जहाँ वहाँ देखेंगे। वो देखेंगे कि दुनिया बिल्कुल बदल चुकी है, ज़मीन बिल्कुल हमवार हो गई है, इस पर कोई पहाड़ कोई समंदर मौजूद नहीं है। और ऐसा इसलिए क्योंकि अल्लाह पाक इस ज़मीन को बिल्कुल हमवार कर देंगे। जो भी आखिरी इंसान इस दुनिया में आया वो अल्लाह ताला के हजूर एक ही लाइन में खड़ा हो सके। लोग नंगे पाँव नंगे बदन अफरा तफरी के आलम में होंगे। अब तौबा का दरवाज़ा बंद हो चुका है। लोग ऐसी ही हालत में नंगे बदन होंगे जैसे वो पैदा हुए थे, लेकिन फिर भी इस हालत के अंदर भी किसी शख्स को भी दूसरे शख्स की तरफ देखने की फुर्सत नहीं होगी, क्योंकि हर एक को बस अपनी फिक्र होगी। कुछ लोग कब्रों से अंधेरे के साथ निकलेंगे, जबकि कुछ के साथ रोशनी या नूर होगा जो कि इनका ईमान होगा। ये लोग इस रोशनी के जरिए जन्नत के अंदर जाने का रास्ता तलाश करते जाएंगे, क्योंकि कब्रों से उठने के बाद जन्नत तक जाने का रास्ता अंधेरे से भरा होगा। जबकि जिन लोगों के अमाल बहुत बुरे होंगे या वो जहन्नमी होंगे, उनके पास ये रोशनी बिल्कुल नहीं होगी और वो इन ईमान वाले लोगों का पीछा करने की कोशिश करेंगे कि किसी तरह से वो भी इनको फॉलो करते हुए अमाल की जगह पर और फिर जन्नत में पहुंच सकें। लेकिन कोई एक भी शख्स किसी दूसरे की मदद नहीं करेगा। जबकि कुछ लोग ऐसे होंगे जो कब्रों से उठेंगे, उनके पास ना तो रोशनी होगी और जब वो आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो इनके रास्ते के अंदर एक बड़ी दीवार डाल दी जाएगी और ये यहीं कैद होकर रह जाएंगे और इन्हें हिसाब किताब से पहले ही यहीं पर अजाब शुरू हो जाएगा। और ये लोग होंगे मुनाफिकीन, जो ज़ाहिरी तौर पर कुछ और थे लेकिन उनके दिल के अंदर कुछ और था। जबकि कुछ लोग चाहने के बावजूद भी अपनी कब्रों से नहीं उठ पाएंगे, इनके पेट बढ़ जाएंगे और जब वो उठने की कोशिश करेंगे तो फिर औंधे मुंह गिर जाएंगे। ये वो लोग हैं जो दुनिया में सूद खाते थे और हराम का माल खाने के आदी थे। लिहाजा ये लोग घुटनों के बल घसीटते हुए महशर के मैदान की तरफ बढ़ेंगे, जबकि कुछ लोगों को छोटे बच्चे धक्का देकर आगे बढ़ा रहे होंगे। ये वो बच्चे हैं जिनका इन लोगों ने दुनिया के अंदर नाहक माल खाया था या इन पर कब्जा किया था। और ये तो अल्लाह के इंसाफ से पहले इन लोगों का मामला है, अभी इनके अमाल की सज़ा तो इनको मिलनी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के मुतालिक फरमाया कि सूरज इस कदर इंसानों के लिए सवा नेज़े पर आ जाएगा, यानी सिर्फ 1 मील की ऊंचाई पर होगा, कि इंसान आग की शिद्दत से तड़पने लगेंगे। इनका पसीना बहेगा, लेकिन कुछ का इतना बहेगा कि वो घुटनों तक पहुंच जाएगा, कुछ का कमर तक, कुछ का कंधों तक, जबकि कुछ अपने गुनाहों की शिद्दत के सबब अपने ही पसीने में डूब जाएंगे। ये दिन 50,000 साल जितना लंबा होगा। लोग एक दूसरे से कहेंगे, क्या तुमने हमारा हाल नहीं देखा कि हम किस कदर मुश्किल में फंस चुके हैं और आज अल्लाह के अर्श के सिवा कोई साया नहीं है। किसी ऐसे शख्स को ढूंढें जो अल्लाह से हमारे लिए रहम की सिफारिश कर सके। लिहाजा ये गुनाहगार लोग मिलकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचेंगे और इन्हें कहेंगे, ए आदम, आप हमारे बाप हैं, आप वो हैं जिन्हें अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया। आप हमारी शफाअत करें कि अल्लाह ताला हम पर यह मुश्किल आसान कर दे और जल्द ही हिसाब किताब का अमल शुरू करें, क्योंकि हम सूरज की सख्ती और शिद्दत मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे
کہ میں پہلے ہی اللہ کے حکم کی نافرما برداری کر چکا ہوں جب میں نے جنت کے ایک ایسے درخت کا پھل کھایا جسے کھانے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا تھا۔ تم لوگ ایسا کرو، تم حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ سو یہ لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے، اے نوح، آپ اللہ کے حکم کو 950 سال تک انسانوں کو پہنچاتے رہے، آپ ہماری حالت جانتے ہیں کہ ہم کس قدر مشکل میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ قیامت کا حساب کتاب جلد شروع کرے۔ نوح علیہ السلام فرمائیں گے کہ میں نے اپنے ہی لوگوں کے لیے بد دعا کی تھی اور ان پر عذاب نازل ہوا، آج میں کیسے اللہ کے سامنے ان کی معافی کی درخواست کروں؟ تم ایسا کرو، تم ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ، وہ اللہ کے دوست ہیں اور یقیناً تمہاری بات سنیں گے۔ سو وہ سب لوگ مل کر ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور انہیں کہیں گے، اے ابراہیم، ہماری شفاعت کرو۔ ابراہیم علیہ السلام کہیں گے کہ موسیٰ کے پاس جاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ، کیونکہ یہ سبھی اللہ کے جلیل القدر پیغمبر جانتے ہیں کہ وہ سفارش نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی ایک ایک کر کے رسولوں کے پاس بھیجنے کا مقصد یہ بتانا ہے کہ اللہ اپنے پیارے نبی آخر الزماں، انبیاء کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس روز ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہے۔ کیوں اللہ اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، اور وہ کیوں انسانوں کے لیے اور پوری دنیا کے لیے رحمت ہیں۔ آخرکار یہ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ آپ اللہ کے سب سے پیارے نبی ہیں، آپ خاتم الانبیاء ہیں، آپ ہماری سفارش کریں کیونکہ اللہ پاک آپ کی سفارش کو کبھی رد نہیں فرمائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے، بے شک میں ہی ہوں، بے شک میں ہی ہوں جو سفارش کروں گا۔ آپ فرمائیں گے کہ میں اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ کروں گا اور اپنی امت کی معافی کے لیے دعا کروں گا۔ میں تب تک سجدے سے سر نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ اللہ تعالیٰ میری امت کو معاف نہ کر دے۔ چنانچہ آپ ایک لمبا سجدہ کریں گے، اللہ پاک فرمائیں گے، او محمد، سجدے سے اپنا سر اٹھاؤ، کہو کیا مانگتے ہو، سب کچھ ملے گا، حتیٰ کہ شفاعت بھی ملے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے، اے اللہ، میری امت، میری امت، اے اللہ، حساب کتاب کا عمل جلد شروع کروا دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائیں گے اور اسی وقت آسمان سے فرشتے اترنا شروع ہوں گے اور اللہ کے عرش کے نیچے حساب کا عمل شروع ہوگا۔ یہ فرشتے قطار در قطار، گروپ در گروپ زمین پر اتریں گے، جن کے ہاتھوں کے اندر انسانوں کے اعمال کی کتابیں ہوں گی۔ لوگ قطار در قطار کھڑے ہونا شروع ہو جائیں گے اور ان کتابوں کے اندر انسان کے اعمال کا ایک لفظ بھی چھپا ہوا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد جہنم کو بھڑکایا جائے گا، اس کے شعلے آسمان کو چھوتے ہوں گے، اسے 70,000 زنجیروں نے جکڑ کر کنٹرول کیا ہوگا اور ہر ایک زنجیر کو 70,000 فرشتوں نے پکڑا ہوگا۔ یہ انسانوں کو دیکھ کر غصیلے انداز میں ان کو خود میں سما جانے کے لیے بہت بے قرار ہوگی۔ اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ اپنے بچوں کے لیے یا اپنی اولاد کے لیے جہنم کا حصہ الگ کر لو۔ آدم علیہ السلام پوچھیں گے، یہ جہنم کا حصہ کیا ہے یا رب؟ اللہ رب العزت فرمائیں گے، وہ لوگ جو 1000 میں سے 999 جہنم میں جانے والے ہیں۔ منافقین اور کافروں کو جہنم کے سب سے نچلے درجے کے اندر ڈالا جائے گا، جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے اور اس سے باہر کبھی بھی نہیں نکل پائیں گے، جبکہ مسلمان امت اپنے گناہوں کا حساب دے کر اور اپنی سزا پوری کرنے کے بعد جنت کے اندر بھیج دیے جائیں گے۔ دوستو، جنت 7ویں آسمان پر 7 آسمانوں سے جدا ہے، جس کے اوپر اللہ کا عرش موجود ہے، کیونکہ 7 آسمانوں کو قیامت کے روز فنا ہونا ہے، جبکہ جنت ہمیشہ قائم رہے گی۔ جنت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے جنت الفردوس، جو کہ سب سے اونچے لیول کے جنتیوں کو دیا جائے گا، اور سب سے بڑھ کر جنتی لوگوں کے لیے سب سے بڑا اعزاز یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنا دیدار کروائیں گے۔ جنت کے 8 بڑے دروازے ہیں، ہر جنتی کو نام لے کر پکارا جائے گا، جبکہ کچھ خوش نصیب لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کو اجازت ہوگی کہ وہ جس راستے سے چاہیں داخل ہو جائیں۔ جنتی لوگوں کو فرشتے سلام کر کے انہیں مبارکباد دیں گے۔ جنت کے اندر آپ کے جنتی رشتہ دار اور خاندان کے لوگ ایک دوسرے کو ملیں گے، ایک دوسرے کو پہچانیں گے اور مبارکباد دیں گے۔ جنت اور جہنم کے درمیان ایک پل ہوگا جسے پل صراط کہتے ہیں، اور ہر ایک شخص کو جنت اور جہنم میں پہنچنے سے پہلے اس پر سے گزرنا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں اور میرے امتی پل صراط کو طے کریں گے۔ یہ پل صراط بال سے بھی زیادہ باریک اور تلوار سے بھی زیادہ تیز ہوگا۔ یہ اندھیرے میں ہوگا، اس کے اوپر کانٹے ہوں گے، اس کے نیچے جہنم ہوگی، یعنی یہ جہنم کے اوپر موجود ہوگا، اور ہر شخص کو اسی کے اوپر سے گزر کر جنت کے دروازے تک جانا ہوگا۔ جو لوگ گناہ گار ہوں گے وہ اس کے کانٹوں سے بھی زخمی ہوں گے، ان کو اندھیرے میں بھی کچھ نظر نہیں آئے گا، اور وہ اس پل صراط پر کٹ کٹ کر جہنم میں گر رہے ہوں گے۔ جبکہ جن لوگوں کے گناہ بھاری ہوں گے ان کے گناہ ان کی پیٹھ پر لاد دیے جائیں گے، اور وہ ان گناہوں کے سبب آہستہ آہستہ چل کر پل صراط سے گزریں گے۔ جس کے گناہ جتنے زیادہ ہوں گے اس کو چلنے کے اندر اتنی ہی مشکل ہوگی اور وہ اتنا ہی زخمی ہوگا۔
यहाँ पर भी लोग एक दूसरे को मिलेंगे, एक दूसरे को पहचानेंगे, लेकिन कोई भी किसी की मदद नहीं करेगा, फिर चाहे वो आपके रिश्तेदार हों, फैमिली मेंबर या इवन के माँ बाप। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के दरवाजे पर यानी कि पुल सिरात के दूसरी तरफ मौजूद होंगे और आप दुआ करेंगे, या रब्बी सलिम, या रब्बी सलिम। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तमाम रिश्तेदार एक दूसरे को पहचानेंगे, लेकिन क़यामत के रोज़ 3 ऐसे मकाम होंगे जहाँ पर वो एक दूसरे को पहचानने से भी इनकार कर देंगे, क्योंकि इस मौके पर सबको अपनी अपनी फ़िक्र होगी। और वो 3 मकाम ये हैं, जब नामा अमाल दिए जाएंगे, जब नामा अमाल तोले जाएंगे और जब पुल सिरात पर होंगे। ऐ अल्लाह हमें भी इन खुश नसीबों में शामिल फरमा जो पुल सिरात को क्रॉस कर सकें और हमेशा के लिए जन्नत में दाखिल हो सकें, और हमें ताकत दे कि हम नेक अमाल कर सकें और अपने गुनाहों से तौबा कर सकें कि इससे पहले हम पर तौबा का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाए। मुझे उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इससे कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।